अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शुएब अल्ताफ़ हूँ। नाज़रीन इकराम, नाहक कत्ल कभी छुपता नहीं, ये हमने किताबों में पढ़ा और बड़े बुज़ुर्गों से सुना। फैसलाबाद में थाना ठीकरीवाला की हदूद में 2015 में एक नौजवान कत्ल होता है। 10 साल के बाद थाना ठीकरीवाला पुलिस इस ब्लाइंड मर्डर को, जो 10 साल तक दुनिया की नज़रों से और कानून की नज़रों से ओझल रहा, ना सिर्फ ट्रेस आउट करती है बल्कि मुल्ज़म गिरफ्तार भी हो जाते हैं। कौन था कातिल और कत्ल क्यों हुआ, ये दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन। नाज़रीन, फैसलाबाद में थाना ठीकरीवाला की हदूद में आज से 10 साल कबल एक मर्डर होता है और ये मर्डर नामालूम अफराद की जानिब से एक नौजवान को उस वक्त कत्ल कर दिया जाता है जब वो अपनी दुकान को लॉक कर रहा था, बंद कर रहा था। पुलिस के लिए ये मर्डर एक चैलेंज होता है। 10 साल गुजर जाते हैं, वक्त की धूल फाइलों पे जमना शुरू होती है और फिर 10 साल के बाद अचानक ठीकरीवाला पुलिस ये इंकशाफ करती है कि उस मर्डर को ना सिर्फ ट्रेस आउट कर लिया गया है बल्कि उसके मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। मेरे साथ उस कत्ल होने वाले शख्स के नौजवान के भाई मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं कि आखिर इस कातिल से उनकी दुश्मनी क्या थी, क्या ऐसा हुआ था कि इनके भाई को अपनी जान से हाथ धोने पड़े और क्या इनके इल्म में था कि ये शख्स कातिल है या फिर जैसे पुलिस ने कहा कि वो पूरा ड्रामा करता रहा और पूरा एक सिनेरियो रचाने के बाद घर वालों की हमदर्दियाँ भी हासिल करता है। अस्सलाम वालेकुम भाई, अपना नाम बताइएगा। जी, मेरा नाम गुलाम मुस्तफ़ा है जी। गुलाम मुस्तफ़ा, मकतूल जो कत्ल हुए आज से 10 साल कबल, वो आपके भाई थे? जी, मेरे छोटे भाई थे, उनकी उम्र तकरीबन 21.5 साल थी जी। नौजवान था, शादीशुदा थे? नहीं, शादी नहीं अभी हुई थी, 21.5 साल उम्र थी उनकी। तब आपकी उम्र कितनी थी? मेरी तकरीबन उस वक़्त 35 साल के लगभग थी जी। अच्छा, 10 साल का अरसा गुजर गया। अब बताइएगा कि उस दिन जिस दिन मर्डर हुआ क्या था? जी, हम उस दिन जिस दिन ये मर्डर हुआ, मैं और मेरे चाचू और एक हमारे और तल्लक वाले दुकान पर ही मौजूद थे। तो दुकान बंद कर रहे थे तो अचानक से जो है वो हम साइड पे खड़े थे, साथ में गाड़ी खड़ी थी। तो गाड़ी की ओट लेकर कुछ लोग आए तो उन्होंने भाई के जो है ना वो फायर किया। तो हमारे उनके पकड़ने तक पहुंचने तक वो जो है वो फिर मोटरसाइकिल पे जो है ना वो बैठ के अफराद जो हैं वो आगे की तरफ चले गए। तो हमने भाई को पकड़ा, फिर उसको जो है ना वो एलाइड हॉस्पिटल लेके गए, लेकिन वो रास्ते में ही जो है वो दम तोड़ गया। अच्छा, जिस वक्त इस तरह का कोई वाक़या होता है जब एकदम से फायर की आवाज़ आती है और अपना कोई प्यारा जो है वो नज़र आता है कि वो खून में लथपथ है, तो फिर शायद इन चीज़ों का होश नहीं रहता कि देखने का कि वजह क्या बनी है। सबसे पहली जो होती है इमीडिएट ये होती है कि अपने उस प्यारे को तड़पता हुआ देखकर इंसान कहता है कि ए खुदा इसको किसी तरीके से ज़िंदगी दे देना, फिर फर्स्ट एड के लिए भागता है, इलाज मुआवजे के लिए। क्या मौका पर ही भाई की डेथ हो गई थी या फिर उनको हॉस्पिटल पहुंचाया गया और बाद में उनकी डेथ हुई? नहीं, जब उनको फायर लगा ना, आवाज़ आई तो हम भागे उसकी तरफ पहुँचे, क्योंकि दुकान के करीब ही था, तकरीबन 8-10 फुट का फासला था। तो हमने जब फायर लगा देखा तो वो नीचे गिरे ना भाई। तो जब नीचे गिरे तो हमारी तवज्जो तो सारी उनकी तरफ हो गई थी, लेकिन मेरे चाचू और हमारा जो एक तल्लक वाला उधर खालिद पर का रहायशी था, तो उसने देखा कि जो लोग हैं ना फायर करके मोटरसाइकिल की तरफ या पेंसिल की तरफ जो है ना वो चले गए। जी, मोटरसाइकिल पे सवार? जी, मोटरसाइकिल पे सवार थे ये। और एक होता है एक टिपिकल, अगर खुदा ना खास्ता आपकी किसी के साथ दुश्मनी है, लड़ाई है, तो फिर उसको बेस बनाया जाता है। हमने अक्सर देखा, हमने अक्सर FIRs में पढ़ा कि जी आए, उन्होंने ललकारा, किसी तरह का कुछ नहीं, आपको डायरेक्ट फायर की आवाज़ आई और फिर आपका भाई तड़पते। जी सर, फायर की आवाज़ आई है और उसके बाद जो है बस यही है कि हम भाई को पकड़ के जो है वो उसकी तरफ हो गए हैं, तो वो लोग भाग गए हैं। और भाई की मौका पर डेथ हो गई? नहीं, मौके पे नहीं हुई थी, फायर लगा तो शायद वो बेहोश हो गए होंगे, उनको कोई होश नहीं था। बात आपकी आखिरी उनसे नहीं हो सकी? बात नहीं हो सकी सर, बात नहीं हो सकी। बात होती तो फिर हमें कुछ ना कुछ पता चल जाता, लेकिन हम उनको फिर फ़ौरन गाड़ी में डाल के फैसलाबाद की तरफ जा रहे थे, लेकिन वो रास्ते में जो है वो उनकी डेथ हो गई। अच्छा, वहाँ से आपने उनको उठाया, रिकवर, अपनी मदद आपके तहत अपनी गाड़ी में? जी जी, अपनी गाड़ी में ले गए हम। उसके बाद फिर क्या पुलिस को बजरिया 15, क्योंकि 10 साल का अरसा है, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान कहता है कि वक्त की धूल के तले वो अट जाती हैं। क्या उस वक्त 15 के ज़रिए जो है इत्तला दी गई या फिर बाकायदा फिर पुलिस स्टेशन में आके आपने एप्लीकेशन?
सर उस वक्त जब ये मर्डर हुआ और हम हॉस्पिटल में थे तो फिर हमने थाना ठीकरी वाला की पुलिस जो है ना पता किया ना कि किस इलाके की ये अपना बनती है, तो हमने थाना ठीकरी वाला से रब्ता किया। तो फिर हमने जो है ना इधर आकर जो है यहाँ पर हमने एप्लीकेशन दी मैंने अपने तौर पर। अच्छा, ये 10 साल का अरसा गुजर गया, अब एकदम से 10 साल के बाद जब पुलिस ने बताया कि आपके भाई का कातिल हमने अरेस्ट कर लिया है, क्या उस वक्त क्या था? बेयकीनी की कैफियत होती है कि नहीं कित्थों ऐदा होना है, या फिर आपको यकीन था कि नाहक कत्ल जो है वो कभी छुपता नहीं है, एक ना एक दिन ये ज़रूर पकड़े जाएंगे? क्या था उस वक्त माइंड में, क्या आया जब पुलिस ने इतला दी कि हमने अरेस्ट कर लिया? मैं उस वक्त ना अपनी वालदा के पास बैठा हुआ था तो मुझे इतला मिली, फ़ोन गया जी अगर आपका मुल्ज़म पकड़ा गया हो तो आपका रिएक्शन क्या होगा। तो उस वक्त तो मेरी समझ में ही कोई बात नहीं आ रही थी। एकदम से वो जिस तरह कहते हैं ना कि पुराना ज़ख्म ताज़ा हो गया, तो फ़ौरन जो है वो हमने कहा जी अगर पकड़ा गया है तो अच्छी बात है। हम तो 10 साल हो गए इंतज़ार किया, हम तो बड़ा परेशान हुए, थाने में भी कई मरतबा गए और लोगों से भी पूछताछ की, वहाँ पर जो लोग थे उनसे भी पूछताछ की, लेकिन हमें किसी ने कुछ नहीं बताया और हमने नामालूम जो है वो एफ़आईआर करवाई। तो हम सुनते आ रहे हैं, ये रिवायत है और ये एक समझ लें कि अब तो हकीकत बन गई है। हम बचपन से सुनते आ रहे थे कि कत्ल जो है ना ये छुपता नहीं है, आखिर कभी ना कभी ये बाहर जो है ये नमूदार हो ही जाता है, खून छुपता नहीं है। आपने बताया कि आप वालिदा के पास, इसका मतलब है कि अल्लाह करीम उनको सेहत तंदुरुस्ती ज़िंदगी दे, वो हयात हैं। 10 साल एक जवान बेटे की मौत का दुख वालिदा ने जो उठाया, क्या उनकी कैफियत रही? वक्तन फ़वक्तन उनको वो याद करती होंगी, उनकी आदतों को याद करती होंगी, क्या बीती 10 साल वालिदा पे? और जब उनको पता चला कि पकड़े गए हैं, क्या तासुरात थे? सर ये तो मेरे लिए एक जरा बड़ी अजीबो-गरीब कैफियत बनी हुई है इस वक्त कि मैं अपनी वालदा का क्या बताऊं कि मेरी वालदा इन 10 सालों में जो है वो 2 मरतबा उनको हार्ट अटैक हुआ है, तो और अभी भी वो मेडिसिन पे हैं। तो अभी भी जब उनको पता चला तो उनकी तबीयत अचानक ख़राब हो गई, तो हम उनको हॉस्पिटल लेके गए, उनको मेडिसिन लेके दी और जो है वो उनके गिरकर चोट भी लग गई ना, पाँव पे चोट भी लग गई। तो हम एक तरफ तो उनको संभाल रहे हैं, दूसरी तरफ ये मामला चल रहे हैं और मैं आपको बताने में मुझे ये बहुत ही दिल जो है घबरा रहा है कि मैं क्या बताऊं कि इस इंतज़ार में मेरे वालिद साहब की दोनों आंखें जो हैं वो रो रो के जो है ना वो ज़ाया हो चुकी हैं, उनको नज़र नहीं आता, चलने से भी वो माजूर हो चुके हैं। माजूर तो वो पहले ही थे लेकिन अब उनसे चला भी नहीं जाता, देखा भी नहीं जाता। अब अगर कोई उनको बताए कि मैं फ़लाँ हूँ तो फिर पता चलता है। तो मेरे भाई के दोनों भाइयों, मेरे भाई के गम में जो है ना मेरे वालिदैन जो है वो बीमार हो चुके हैं, दिल के मसाइल बन चुके हैं और मेरे वालिद साहब जो है आँखों से वो देखने से जो है माजूर हो चुके हैं। क्या आप पैगाम क्या देंगे हमारी वज़ीर आला को, हमारे आईजी पंजाब को, अगर वो आपकी आवाज़ सुन रहे हैं तो क्या मसलिहत का शिकार कहीं पे होंगे या फिर इंसाफ होता हुआ और पूरा होता हुआ देखना चाहते हैं? सर इसमें बात यह है कि अब एक शख्स जो 10 साल तक इस कत्ल को छुपाए रखा, हमारे भी जो है वो परेशानी का हमारे लिए भी बाइस बना। मेरे वालिदैन जो है वो वालदा दिल की मरीज़ बन गई, उनको 2 मरतबा हार्ट अटैक हुआ। मेरे वालिद साहब की आंखें चली गईं, वो चलने से पहले ही माजूर थे और हो गया। तो मैं ये चाहता हूँ कि हमें इंसाफ दिया जाए। नाज़रीन इकराम, गुफ्तगू सुनी आपने मकतूल के भाई की और 10 साल गुजरे जैसे नाज़रीन इकराम वो नाकाबिले बयान है। इस दुख को, इस दर्द को वही समझ सकता है जिसके ऊपर वो दुख और वो दर्द बीतता है। और जैसे इन्होंने बताया कि इनकी वालिदा और इनके वालिद का जवान बेटे की जुदाई के दुख में रो रो कर बुरा हाल हो गया, वो बहुत सी बीमारियों का शिकार हो गए। इवन इनके वालिद की आंखों का नूर चला गया, इस हद तक वो रोए। और अब जब मुल्ज़िम गिरफ़्तार है तो फिर ये इंसाफ चाहते हैं और फौरी और मुकम्मल इंसाफ। नाज़रीन, टीम मुजरिम कौन ने जहाँ जहाँ खामियों की निशानदेही की वहाँ पुलिस के अच्छे काम को हमेशा अप्रिशिएट किया है। और टीम मुजरिम कौन आज मौजूद है फैसलाबाद में थाना ठीकरी वाला के अंदर। और केस क्या है आप भी यकीनन सुनकर हैरान हो जाएंगे कि 2015 में आज से 10 साल कबल एक कत्ल होता है और 10 साल का अरसा गुजर जाता है। फाइलें कहीं नीचे दब जाती हैं और उनके ऊपर वक्त की धूल जम जाती है। सब इंस्पेक्टर वाजिद हुसैन SHO तैनात होते हैं और धूल को झाड़ते हुए तमाम दबी हुई फाइलों को निकालते हैं और फिर दर्जा बदर्जा उन पे काम शुरू करते हैं। 10 साल का अरसा गुजरता है, एक नस्ल
پیدا ہونے کے بعد جوان ہونا شروع ہوتی ہے. لوگ جو مدعی ہیں شاید وہ خود بھی بھول جاتے ہیں کہ ہم نے کسی کیس کی پیروی کرنی تھی اور ہم کر رہے تھے. ایک سرپرائز دیتی ہے فیصل آباد پولیس, تھانہ ٹھیکری والا پولیس ان مدعیان کو کہ از خود اس پہ کام کرتے ہوئے مفرور قاتلوں کو نہ صرف ٹریس آؤٹ کرتی ہے بلکہ گرفتار بھی کر لیا جاتا ہے اور ایک خوشگوار حیرت مدعیان کا استقبال کر رہی ہوتی ہے. کیا کیس تھا, کیوں قتل ہوا, کب قتل ہوا اور پھر ملزمان کہاں فرار ہو گئے, پولیس نے کیسے ان کو ٹریک کیا, ان سب سوالات کے جوابات لیتے ہیں ایس ایچ او تھانہ ٹھیکری والا سب انسپیکٹر میاں واجد حسین سے جو ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم واجد بھائی, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. واجد بھائی یہ کیا معاملہ ہے, 10 سال ایک طویل عرصہ گزر جاتا ہے ایک مرڈر کو اور 10 سال کے بعد آپ ایک مدعیان کو سرپرائز دیتے ہیں, اے لو تواڈے ملزم, یہ سب کیسے ہوا؟ جی سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ. یہ واقعہ ہے 13 ستمبر 2015 کا. 588/15 FIR درج ہوتی ہے 302 جرم میں. ایک بلائنڈ مرڈر ہے جس میں یہ ذکر ہوتا ہے مدعی غلام مصطفیٰ کی طرف سے کہ میرا بھائی جس کی پینسرا میں ایک دکان تھی, وہ دکان بند کر کے شام کو گھر جانے لگا تو نامعلوم ملزمان نے اس کو بذریعہ فائر مضروب کیا جس سے اس کی موقع پہ ڈیتھ ہو گئی. FIR کے درج ہونے کے بعد اس پہ متعلقہ جو پولیس تھی اس نے رسپونڈ کیا تھا. رسپونڈ کرنے کے بعد ملزمان کو ٹریس آؤٹ کرنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی. اس میں جو اس وقت کی SOP تھیں وہ اڈاپٹ کی گئیں, لیکن انفارچونیٹلی کہ اس وقت جو ہے یہ مقدمہ ٹریس آؤٹ نہیں ہو سکا. اس میں بھی میری پوسٹنگ اس تھانے میں ہوئی ہے 17 اگست کو. تو اس میں ہم نے جو جتنے بھی نامعلوم مقدمات تھے جس میں بلائنڈ مرڈر تھے, اسپیشلی IG صاحب, CPO صاحب اور SP صاحب, DSP صاحب کی ہدایت کے مطابق ہم نے ان پہ ورک شروع کیا ہے. جو نامکمل چلان تھے ان کو بھی کمپلیٹ کرنے کی کوشش کی. اسی ایک کوشش میں یہ مقدمہ ہمارے سامنے آیا, اس میں ہم نے اپنی ایفرٹ کی. تو یہ نامعلوم ملزمان جو ہیں نہ صرف اس میں ٹریس آؤٹ ہوئے ہیں بلکہ ان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. اور جب یہ مقدمہ درج ہوا 2015 میں, ظاہر ہے ایک مقدمہ جب پولیس کے رڈار پہ ایک چیز آ جاتی ہے, FIR کا اندراج ہوتا ہے تو پھر اس کو شاید ٹیکنیکل لینگویج میں اس کو مثل کہتے ہیں. اس میں کہیں انہوں نے بعد میں شبے کا اظہار کیا ہو کہ ہمیں ہو سکتا ہے شک ہے فلاں پہ, یا ٹل لاسٹ مومنٹ آج کے دن تک جب تک آپ نے ان کو اریسٹ کیا یہ بلائنڈ ہی رہے, انہیں کوئی شبہ, کوئی دشمنی, ان کو کچھ نہیں تھا, یہ واقعی میں ان کے لیے پورا سرپرائز تھا کہ اچھا یہ قاتل ہیں؟ جی بالکل, اس میں اسپیشلی یہی ہوا ہے کہ جو مدعیان ہیں بالکل اس میں بلائنڈ تھے اور پولیس میں بھی اس میں بالکل بلائنڈ تھی. اس میں جس بندے نے یہ مرڈر کیا تھا وہ بندہ اس میں پولیس انویسٹیگیشن میں بھی ساتھ ہی رہا ہے شروع سے لے کے اینڈ تک, بلکہ وہ اس کا ساتھی دکاندار تھا. بالکل ان کی ایک دوسرے کے ملحقہ دکانیں ہیں وہاں پہ. تو اس سے یہ بندے سے مرڈر ہوا ہے اور اس نے یہ مرڈر کیا تھا. تو اس کے بعد اس نے یہی گھر والوں کو اور پولیس کو جو ہے نا وہ مس پرسیپشن کی ہے کہ نامعلوم ملزمان تھے اور وہ خود ہی سارے معاملے میں یہ ساتھ ہی چلتا رہا ہے. تو ابھی جب اس کو ٹریس آؤٹ کیا تب تک بالکل صفحہ مثل پہ بالکل خاموشی تھی اور جو تھے مدعیان تھے ان کو بھی اس بارے میں بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا اور نہ ہی ان کے جو دوسرے گواہان ہیں یا کسی کو بھی اس بارے میں معلوم نہیں تھا کہ کیسے پھر ایک قابل آفیسر جو ہے وہ ایک ظاہر ہے ایک سرا الجھی ہوئی ڈور کا ایک سرا ہاتھ میں آ جائے تو پھر اس کو سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں. کیسے یہ مائنڈ میں کیسے آیا کہ اس طرف بھی دیکھ لیا, جو ڈکیتی مزاحمت ہے اس کے بھی ممکنہ جو ہیں وہ دیکھ لیے, جو ٹیکنالوجی اس ٹائم کی جو ریکارڈ پہ تھی چیزیں وہ بھی ساری دیکھ لیں, کیسے یہ ذہن میں کیسے آیا کہ اب ذرا کھرا گھر کے اندر ڈھونڈتے ہیں, قریب ڈھونڈتے ہیں, کہاں سے سٹارٹ کہاں سے کیا؟ جی اس میں ہم نے جب چیزوں کو چیک کیا تو اس بندے کی کچھ تو حرکات تھوڑی سی مشکوک تھیں, کچھ اس میں ہمیں ہیومن انٹیلیجنس نے کافی جو ہے نا وہ بینیفیشری رہی ہیں. مرڈر کرنے کے بعد یہ جو ایکیوزڈ ہے نا یہ آؤٹ آف کنٹری چلا گیا تھا, تو تقریباً یہ 7-8 سال وہاں رہ کے واپس آیا, تو ابھی ریسنٹلی یہ ادھر ہی تھا. تو ہمیں ہیومن انٹیلیجنس سے اس چیز کا پتہ چلا ہے کہ اس میں یہ ہو سکتا ہے, کنفرم نہیں تھا. جب ہم اس کو لے کے آئے تھانے تو ہم بھی شیور نہیں تھے, لیکن ہم نے جب اس کو انٹیروگیٹ کیا تو نہ صرف یہ مانا ہے بلکہ اس نے جو ہے اس میں ریکوری کی جو ویپن تھا جس کے ذریعے اس نے فائر کی مارا تھا وہ بھی ریکور کروایا.
वाजिद भाई, जब ये 2015 में एफआईआर का इंदराज होता है तो आपने कहा कि क्योंकि ये उनके घर वालों के साथ अटैच था, एसोसिएट था, उसकी दुकान का हमसाया था, तो क्या जो सिनेरियो एफआईआर में फिर जो मुद्दईयान ने लिखवाया वो इसके कहने पे जो है वो दर्ज करवाया होगा कि 3 लोग थे, बाइक पे आए और उन्होंने बगैर कुछ कहे, बगैर कोई ललकरा मारे सीधी फायरिंग की और पता ही नहीं चल सका किसी को कि क्यों फायरिंग की? ये सब ड्रामा सीन जो है वो इसी मुल्जिम का क्रिएट किया हुआ था? जी बिल्कुल, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि ये साथी दुकानदार था, तो ज़ाहिर है फिर मौके पे जो साथी होते हैं फर्स्ट रिस्पॉन्डर तो वही होते हैं, तो उन्होंने जो ना बताया है कि इसमें ये कुछ है, तो मुद्दईयान ने एफआईआर दराज करवाई है। लेकिन मुद्दईयान जो थे उनको चूँकि वो जानते नहीं थे ये कौन है, तो इसको भी उनकी पहचान नहीं थी, क्योंकि उस बंदे की ये मुद्दई जो बेसिकली ये गोजरे के रहने वाले हैं, तो इस बंदे को भी नहीं जानते थे। उसका भाई जो मर्डर हो गया है वो इसको जानता था। ओके, मैं अब इस सिनेरियो बिल्कुल समझ में आ गया कि मुद्दईयान कत्ल हुआ और गवाहान के सामने हुआ, लेकिन क्योंकि उनकी जान पहचान नहीं थी उन्हें नहीं पता चल सका कि कौन बंदा इनको मर्डर करके भाग गया। जी बिल्कुल, इसमें इसी तरह से हुआ है कि उनकी जान पहचान नहीं थी, वो इसको जानते नहीं थे, तो उनको नहीं पता था कि किसने मर्डर किया, उनके लिए तो अननोन ही थे। भाई कितना अरसा लगा आपको फाइल उठा के उसमें से मिट्टी धूल झाड़ने से लेकर इसको अरेस्ट करने तक? कितना टाइम लगा? क्या बहुत चैलेंजिंग था ये, या फिर एक एक्सपीरियंस हो जाता है, एक ऑफिसर्स पे एक स्टैंप लग जाती है कि ये वाला ऑफिसर मुश्किल से मुश्किल केस को भी चुटकी में हल कर देगा? कितना टाइम लगा? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, इसमें ये अल्लाह ताला की अता होती है। ब्लाइंड मर्डर जो होता है वो कर्ज़ होता है, वो माशरे पे भी, पुलिस वालों पे भी, सीनियर्स की भी हमेशा से ये इंस्ट्रक्शन रही हैं, तो इसमें एफ़र्ट्स होती हैं हमारी, बाकी अल्लाह ताला की ज़ात मदद करने वाली होती है। और कत्ल जैसे कि आपने सुना है कि कभी छुपता नहीं है, तो कभी ना कभी सामने आना ही होता है, तो बस इसमें हमने एफ़र्ट की हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह ने मदद की है और ये ट्रेस आउट हो गया। और ये बड़ी ब्लेसिंग है अल्लाह की कि हमारे ज़रिए अल्लाह ने वसीला बनाया कि उस बंदे का जो कातिल था वो पकड़ा गया है। इंटेरोगेट आपने इसको किया होगा, बेसिक मोटिव क्या बताता है, हुआ क्या, क्या तकलीफ़ थी इसको? इंसानी जान लेना कोई बिल्कुल आसान काम नहीं है। ज़र जन ज़मीन कोई ना कोई तीनों चीज़ों में से होती ही है। क्या ये क्या बताता है क्यों इसको ऐसी नौबत आई कि इसे एक इंसानी जान लेना पड़ी और फिर बाकायदा प्लान करके मर्डर करके उसको एग्जीक्यूट किया इसने प्लान को और फिर फ़रार हो गया, और 7-8 साल के बाद ये शायद मुतमिन हो गया होगा कि अब मुझे सारी ज़िंदगी कोई नहीं पकड़ सकता? क्या मोटिव क्या बताता है? जी बिल्कुल, इसमें ये बिल्कुल मुतमिन था और इसको यही लगता था कि अभी ये केस क्लोज़ हो चुका है, अभी तो कभी भी इसका पता नहीं चलेगा और ये पकड़ा नहीं जाएगा। इसमें ये तीनों चीज़ें जन ज़र ज़मीन ये तीनों ही नहीं है, इसमें टोटल डिफरेंट स्टोरी है, तो वो भी फर्दर इसकी इंटरोगेशन हो रही है। अभी प्रोसेस में है, कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो डिस्क्लोज़ नहीं की जा सकती और हम पुलिस की इन पेशा वाराना मजबूरियों को समझते हैं, इसलिए और हमारे नाजरीन भी अब मुजरिम कौन देखकर समझ चुके हैं और नाजरीन बाकायदा अब पंजाब पुलिस का हिस्सा बन चुके हैं। बताइएगा, क्या अकेला है या इसका साथ किसी और ने दिया, और अगर दिया तो वो भी पुलिस के रडार पे हैं? जी बिल्कुल, इसमें ये चीज़ अभी देखी जा रही है, अभी ये कहना कबल इस वक्त होगा, तो इंशाल्लाह ये 1-2 दिन में ये चीज़ें सारी क्लैरिफाई हो जाएंगी। मर्डर वेपन आपने कहा कि इसने जो है वो बरामद करवा दिया है, मर्डर वेपन पुलिस ने रिकवर कर लिया? जी बिल्कुल, रिकवर हो चुका है वो। बहुत शुक्रिया वाजिद भाई। नाज़रीन इकराम, आपने SHO थाना ठीकरी वाला सब इंस्पेक्टर मियाँ वाजिद हुसैन की गुफ्तगू सुनी, और एक दफ़ा फिर टीम मुजरिम कौन अप्रिशिएट करती है फैसलाबाद पुलिस को और ख़ास तौर पर थाना ठीकरी वाला पुलिस को। एक 10 साल कबल होने वाला ब्लाइंड मर्डर जिसमें पुलिस 10 साल तक एक बंद गली में रही, कोई क्लू नहीं था, और उस फाइल को निकाल कर जब रिव्यू किया SHO थाना ठीकरी वाला ने, तो फिर महज चंद दिनों के अंदर ना सिर्फ मुल्जिमान को ट्रेस आउट किया बल्कि वो कानून के कटहरे में हैं और उन्हें करार वाकई सज़ा भी दिलवाई जाएगी। नाज़रीन, फैसलाबाद में थाना ठीकरी वाला की हदूद में 21 साला तैयब आज से 10 साल कबल कत्ल हुआ, और 10 साल के बाद इस ब्लाइंड मर्डर केस को थाना ठीकरी वाला पुलिस ने न सिर्फ ट्रेस आउट किया बल्कि मुल्जिमान को गिरफ़्तार भी कर लिया। मेरे साथ मकतूल तैयब के दोस्त, हमसाए जिनके साथ उनका बचपन गुजरा वो मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि आखिर तैयब को किस जुर्म की सज़ा मिली और तैयब के अहले खाना ने 10 साल तक
किस जुर्म की सज़ा काटी। अस्सलाम वालेकुम भाई, अपना नाम बताइएगा। जी वालेकुम अस्सलाम, मेरा नाम नुमान हैदर है। नुमान भाई, आप तैयब के दोस्त हैं, हमसाए भी हैं, वो पंजाबी में कहते हैं कट्ठे जमे पड़े हैं। क्या आदत थी तैयब की, किस जुर्म की सज़ा में वो इस दुनिया से चला गया और उस उम्र में गया 21 साल, जब जवानी आ रही होती है, जब इंसान अपने वालिदैन का सहारा बनने के ख्वाब देख रहा होता है, क्या हुआ था उसके साथ? असल में इनके ये जो भाई हैं, इनके दो भाइयों का मर्डर हुआ है। एक मुर्तज़ा था, वो तकरीबन 17 साल पहले उनका मर्डर हुआ है, और 10 साल पहले तैयब का मर्डर हुआ है। ये सारे इस्लामी भाई हैं, दावत इस्लामी वाले। इनका किसी के साथ ना कोई फड्डा है, ना कोई लेन देन का कोई मामला है, ना कोई चक्कर है। कि दोनों ब्लाइंड हैं, पता ही नहीं चला आज तक। तो ये चंद दिन पहले के तैयब के मर्डर का जो पता चला है, बड़ी खुशी हुई है। इंसाफ इनको मिलना चाहिए। बहुत ही इज़्ज़त करने वाले और अच्छे इंसान हैं ये। मोहल्ले में इर्द गिर्द इनके जो मामलात हैं, माशाल्लाह बड़े अच्छे इंसान हैं। ये आपने एक नया इंकशाफ किया है हमारे लिए, हमारी टीम के लिए, कि 10 साल कबल तैयब कत्ल होता है, लेकिन तैयब से भी 7 साल कबल जो है उसका एक और भाई भी मर्डर हुआ था। वो क्या स्टोरी? असल में वो उनके भाई ने डिवोर्स दी थी अपनी वाइफ को, तो इन्होंने जिस बंदे को नामज़द किया था वो उनके अपने भाई के साले को, लेकिन वो इसमें इन्वॉल्व नहीं था। मेरे लिए में ये बात है कि वो मेरा क्लास फेलो है ज़ुबैर यूसुफ, मेरा दोस्त है, बड़ा अच्छे उनके साथ ताल्लुकात थे मेरे, अब नहीं है। तो उन्होंने ये जो प्लानिड मर्डर करवाया था। तो इस पे आपने फिर पुलिस से रुजू नहीं किया, पुलिस को बताया नहीं कि फ़लाँ सस्पेक्ट हैं? क्योंकि मुद्दईयान का, अहल खाना का ये हक़ होता है कि अगर उनको किसी पे शक गुजरे तो वो पुलिस को बता सकते हैं कि हमें शक है। आपने पुलिस से रुजू नहीं किया, उनको बताया नहीं कि हमें शक है कि हमारे भाई को इसने मारा? असल में मेरे वालिद साहब थे इनके साथ, इनकी सपोर्ट में इनके साथ जा रहे थे। तो इनके भाई के मर्डर होने के तकरीबन 3.5-4 माह बाद एक्सीडेंट में मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई। तो उसके बाद स्टडी के लिए मैं आउट ऑफ सिटी चला गया, तो इन मामलात का पता ही नहीं था। अब यहाँ पे आने के बाद भी उन्हीं के साथ मेरा रिलेशन, इनके साथ मेरा कोई रिलेशन भी नहीं है। हालांकि ये मोहल्लेदार हैं, वो भी मोहल्लेदार ही हैं। तो अभी जब ये इनकी ये केसों की दोबारा से ये बातचीत चल रही थी, तो मैंने इनको बता दिया है कि वो इस तरह मेरे सामने उन्होंने सारी प्लानिंग की है, मेरे सामने उन्होंने बात की है कि जैसे अबू हमारे बाहर से आ जाएंगे तो हमने इसकी टांगें जो है ना ज़ाया करवानी है। लेकिन वो एक फ़ायर उसके गलत लग गया, गालबन 16 या 17 उसके फायर लगे थे। तो एक 16-17 फायर, और सारे टांगों में? सारी टांगों में। एक फायर आप कह रहे हैं कि ऊपर पेट के ऊपर चला गया? जी, पेट में चला गया, उसके साथ उनकी डेथ होगी। और ये 2007-8 की बात कर रहे हैं? 7-8 की बात करें तब एक मर्डर था, वो अभी तक ब्लाइंड है, और उसके तकरीबन 7 साल के बाद दूसरा भाई मर्डर हो जाता है, वो भी ब्लाइंड होता है। लेकिन 10 साल के बाद 2015 से 2025 में आकर पुलिस को जो दूसरा कत्ल हुआ था उसके कातिल मिल जाते हैं। तो अब इसको हम कहते हैं कि पुराना खरिंड छिलिया जाता है पंजाबी में, कि वो ज़ख्म था वो ताज़ा हुआ, घर वालों का ज़ख्म ताज़ा हुआ। क्योंकि जो नागहानी मौत होती है, अचानक मौत और कत्ल ख़ास तौर पे, इस पे अहले खानों को सब्र नहीं आता कभी भी, वो बहाने से उसे याद करते हैं। तैयब की कोई ऐसी आदत जो आपको अभी भी याद आती हो तो आपकी आंखें भर जाती हैं? असल में वो हमारा दोस्त था, तो अक्सर ही हमारे मोहल्ले में रवाज है कि वो दरबार शरीफ पे चले जाना बस करवा के, तो महीने में 1 दफ़ा 2 दफ़ा तो चले जाना। वो उसकी आदत थी, उसका ना हाथ बड़ा वजनी था, वो ये खराद का काम करते थे आटो का। तो उसने सभी को थप्पड़ लगा के वन व्हीलिंग का उसको बड़ा शौक़ था। तो मतलब किस तरह के बड़े उसको चुटकुले याद आते रहते हैं कि बहुत सारे हमारे यंगस्टर जो दोस्त थे वो दुनिया फानी से चले गए हैं। तो बस के तैयब की बस अल्लाह ताला के कातिल जब अरेस्ट हो गए हैं तो आपको उम्मीद है कि उसके दूसरे भाई के भी, जो उससे भी 7-8 साल कबल कत्ल हुआ था, वो भी मिल जाएंगे? और अब आप बता रहे हैं कि आप कुछ चीज़ों के आपके कान गवाह हैं कि आपने प्लानिंग करते हुए कुछ लोगों को सुना था। तो आप समझते हैं कि अब भरपूर तरीके से जो है एक दफ़ा पुलिस से रजू किया जाए और उनको बताया जाए कि हमें इन पर शक है, आप इनको अपने तरीके से इंटरोगेट कर लें? जी हाँ जी, इंशाल्लाह ये हक सच की बात है। तो ये किसी जगह पे भी जाना पड़े, कुछ भी करना पड़े, तो वो इनके साथ है इंशाल्लाह। आप मजबूती से खड़े रहेंगे इनके साथ? बिल्कुल मजबूती से इंशाल्लाह। नाज़रीन इकराम, आपने लंगोटिया दोस्त जिसे कहते हैं उसकी गुफ्तगू सुनी, और वो पुरअज़्म हैं। और यहाँ पे टीम मुजरिम कौन को अभी इस लम्हे पता चला कि तैयब का एक और भाई भी उसके कत्ल से तकरीबन 7-8 साल कबल वो भी नाहक कत्ल किया गया, और शायद अभी वो रसा के जो ज़ख्म ताज़ा हुए हैं दोबारा एक ब्लाइंड मर्डर ट्रेस होने से, वो पुरुमीद हैं
کہ دوسرا بلائنڈ مرڈر بھی ٹریس آؤٹ کیا جائے گا اور ان کے دوسرے بھائی کے قاتلوں کو بھی گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ ناظرین اکرام، بات ہو رہی ہے اس کیس کی جو 10 سال دبا رہا، ایک بلائنڈ مرڈر۔ پولیس بند گلی میں داخل تھی اور 10 سال کے بعد پولیس جب اس کیس کو دوبارہ سے ری اوپن کرتی ہے، ری ٹیک کرتی ہے، تو پھر ایک ایسے ڈرامائی انداز میں گرفتاری ہوتی ہے جو ٹیم مجرم کون کو یہ سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہے کہ پولیس افسران کو بسا اوقات اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں نبھانے کے لیے کس حد تک جانا پڑتا ہے۔ ہم نے ناولز میں پڑھا، ہم نے ہالی ووڈ کی فلموں میں دیکھا ناظرین کرام کہ پولیس اہلکار اور انٹیلیجنس حکام جو ہیں وہ بھیس بدل کر مختلف طریقے سے اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں اسسٹنٹ سب انسپیکٹر محسن باجوہ، یہ اس ٹیم کو لیڈ کیا، انہوں نے اس ٹیم کا حصہ رہے اور ملزم کو پکڑنے میں ان کا کلیدی کردار تھا۔ آپ کو جو انفارمیشن دینی ہے وہ محسن بھائی سے پوچھتے ہیں کہ آخر اس میں ڈراماٹائز کیا تھا، کیا ایسا تھا جو نارمل روٹین سے ہٹ کر ہوتا ہے۔ السلام علیکم محسن بھائی، بہت شکریہ آپ کا۔ سب سے پہلے تو مبارکباد کے مستحق ہے آپ کی ٹیم فیصل آباد پولیس کہ آپ نے ایک 10 سال کے بعد بھی، وہ کہتے ہیں کہ قتل کبھی چھپتا نہیں اور ناحق قتل تو بالکل نہیں چھپتا، اور آپ نے 10 سال کی دھول پڑی ہوئی فائلوں کو اٹھایا اور ایک بلائنڈ مرڈر کو صرف ٹریس آؤٹ نہیں بلکہ اریسٹ بھی کر لیا۔ یہ صرف ہمارے ناظرین کو اریسٹ کی کہانی بتائیے گا کیونکہ یہ اتنی مزیدار ہے، میں نے آف کیمرہ آپ سے سنی، کہ ہمارے ناظرین کو پتہ چلے کہ پولیس اہلکاروں کی ڈیوٹی اتنی آسان بھی نہیں ہے۔ کیا ہوا تھا؟ پہلے فرسٹ آف آل تو تھینکس اللہ المیٹی کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پیشہ ورانہ جو ہمیں اصول و ضوابط، جو تربیت ہمیں اور جو رہنما اصول ڈائریکشن افسران بالا کی طرف سے سی پی او صاحب، ایس پی صاحب خصوصی طور پہ ڈی ایس پی صاحب، ایس ایچ او صاحب کی طرف سے ہمیں جاری ہوئی، ان کی روشنی میں یہ کام کرتے ہوئے ایک کلو ملا ہمیں۔ کلو کو ہم نے جب ویریفائی کیا تو وہ یہ بندہ ہمیں وہی سسپیکٹ جو میسر آ سکا۔ بعد ازاں جو ہمیں ایک گاڑی کا خرابی کا اور سول کپڑوں میں کہ جیسے ایک روڈ پہ چلتے ہوئے گاڑی خراب ہو گئی ہے تو یہ بہانہ بنانا پڑا، چونکہ یہ الیکٹریشین تھا تو راہ چلتے ہوئے ایک گاڑی خراب ہو گئی میری۔ میں نے اس کو کال کیا کہ بھائی میری گاڑی چلتے ہوئے خراب ہو گئی ہے تو پلیز اس کو آ کے ٹھیک کر دو۔ باقاعدہ ایک ڈرامہ رچانا پڑا آپ کو، ایک عام شہری بن کے، ایک مظلوم بن کے، پریشان حال ایک بندہ ہے اور وہ ایک مکینک کو کال کر کے کہہ رہا ہے کہ بھائی میں پھنس گیا ہوں، میں کہیں جا رہا تھا، میری گاڑی خراب ہو گئی ہے۔ آپ کو پورا ایک سین کریٹ کرنا پڑا کیونکہ اس وقت تک بندہ کو کلیئر نہیں ہو پا رہا تھا کہ یہی وہ بندہ ہے، تو چونکہ مقبر میں نے چھپایا ہوا تھا تو جیسے ہی یہ بندہ آیا میری گاڑی چیک کرنے کے بہانے اس نے اشارہ کیا کہ یس یہی ہے، تو باقی ٹیم میری پیچھے رہ گئی تھی، وہ تھوڑی دیر لیٹ پہنچی تو میں نے اس کو باتوں میں الجھایا، کبھی فیول پمپ کا بھی کچھ الیکٹریشین فالٹ وغیرہ کا، تو اللہ کا شکر ہے میری باقی ٹیم بھی آپ نے اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اپنی گاڑی بھی آدھی ادھیڑوا لی تھی اس سے کہ بھائی ادھیڑ دو، صرف آپ ٹائم بائی کر رہے تھے کہ ایک تو پختہ ہو جائے اور دوسرا آپ کی ٹیم جو بیک اپ ہے آپ کا وہ وہاں پہ پہنچ جائے، ضروری تھا، ورنہ اگر اس کو شک ہوتا تو وہاں سے فرار ہو سکتا تھا۔ بالکل بھائی، ایسے یہ کہنا اگر اس کو پتہ چل جاتا، تھوڑا سا بھی شک گزر جاتا تو وہ ادھر سے اس نے ایگزٹ ہو جانا۔ ایک بار پھر محسن بھائی، ٹیم مجرم کون کی طرف سے، ہمارے ناظرین کی طرف سے فیصل آباد پولیس کو شاباش ہے، آپ کو شاباش ہے، آپ کی ٹیم کو شاباش ہے، اور ہم یہ آئی جی پنجاب صاحب سے ریکویسٹ کریں گے کہ ایسے فرض شناس پولیس افسران کو جو ہے وہ باقاعدہ ان کا جو ڈیو ریوارڈ ہوتا ہے وہ دیا جانا چاہیے۔ ناظرین اکرام، آپ نے بات سنی اسسٹنٹ سب انسپیکٹر محسن باجوہ کی، اور آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اتنا آسان کام ہے نہیں۔ 10 سال پرانا ایک زخم جو مدعیوں کا تھا اس پہ مرہم رکھا فیصل آباد پولیس نے، اور کس ڈرامائی انداز میں ملزم کو آئیڈینٹیفائی کر کے باقاعدہ اس کی ریکی کر کے اور اس کے اریسٹ کے وقت بھی پورا ایک ڈرامہ رچانا پڑا تاکہ ایک تو کنفرمیشن ہو جائے اور دوسرا اس کے بھاگنے کے چانسز نہ رہیں۔ ناظرین، ٹیم مجرم کون موجود ہے فیصل آباد میں تھانہ ٹھیکری والا کے اندر، اور سب انسپیکٹر قمر زمان جپا ہمارے ساتھ موجود ہیں، انچارج انویسٹیگیشن بھی ہیں۔ اس کیس کو بھی جب ری اوپن کیا گیا، جب پولیس نے فائلوں سے گرد جھاڑی اور اس ہینیس کرائم میں
جو کہ ایک بلائنڈ مرڈر تھا اور جو پولیس کے لیے ایک چیلنج تھا کہ 10 سال گزرنے کے باوجود ملزمان کا ابھی تک سراغ کیوں نہیں مل سکا. تو پھر اس ٹیم کا یہ حصہ رہے, لمحہ بلمحہ ان کی نظر رہی آخر کیوں قتل ہوا اور 10 سال تک قاتل پولیس کی حراست میں کیوں نہیں آ سکے. قمر بھائی سے جانتے ہیں. السلام علیکم قمر بھائی, آپ کا بہت شکریہ. بتائیے گا یہ کیا معاملہ کیا تھا؟ 10 سال قبل ایک تقریباً 21-22 سالہ نوجوان قتل ہوتا ہے اور یہ بلائنڈ تھا. پولیس ایک بند گلی میں داخل ہو گئی, پھر شاید وہ کہتے ہیں کہ وقت کی دھول تلے فائلیں دب گئیں. اچانک ایسا کیا ہوتا ہے کہ پولیس جو ہے ایک دم ایکٹیویٹ ہوتی ہے اور اس بلائنڈ مرڈر کو نہ صرف ٹریس آؤٹ کرتی ہے بلکہ آپ وہ چیتے کی پھرتی دکھاتے ہیں اور ملزمان کو اپنی گرفت میں بھی لے لیتے ہیں. ماجرا کیا تھا؟ جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو تھینک یو. اس کیس میں دراصل جو ہماری میٹنگز ہوتی ہیں نا افسران بالا کے ساتھ, تو اس میں جتنے بھی مقدمات جو پہلے ہمارے پاس پڑے ہوتے ہیں جن میں بلائنڈ بھی ہو جاتے ہیں, جن میں کچھ نامزد ملزمان رہ جاتے ہیں, جو اشتہاری وغیرہ ہو جاتے ہیں, تو فائلیں دیکھی گئیں. فائلوں میں سے یہ ایک FIR میں نے نکالی. اس میں نے دیکھا تو جائے وقوع پہ پہنچا. میں جائے وقوع کا جو ہے پراپر میں نے معائنہ کیا اور جو آس پاس دکانیں تھیں دیگر ان کو میں نے جو وہاں پر شاپ کیپر تھے ان سے ملاقات ہوا, ان سے تھوڑی بہت جو ہے انفارمیشن ملی مجھے. تو بالکل اس میں جو ہے نا یہ کوئی کلو نہیں سامنے آیا. پھر وہ ایک لڑکا ہے, اس سے میں تھوڑی سی انٹروگیشن کرنے لگا جو مین ملزم ہے اس کا مرکزی. تو اس کا تھوڑا سا نا جو بیہیویئر ہے نا وہ مجھے تھوڑا آؤٹ لگا. تو اس کو تھوڑا پسینہ آیا جس طرح سے وہ باتیں اندر ہی اندر کھا رہا تھا. تو میں نے پھر SHO صاحب سے بات کی کہ یہ تھوڑا ماجرا جو اس طرح سے لگ رہا ہے, اس کی انٹروگیشن کی. اس نے پھر اعتراف جرم کر لیا. قمر بھائی یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ کوئی ٹریننگ کا حصہ ہے یا ود دا پیسج آف ٹائم یہ ایکسپیرینس ہوتا ہے؟ ظاہر ہے کرائم اور کرمنل سے آپ کا واسطہ رہتا ہے. کیسے یہ ماتھا ٹھنکنا جس کو کہتے ہیں یہ کیسے ہوتا ہے کہ آپ بہت سے لوگوں سے مل رہے ہیں اور ایک دم سے پولیس والے ان کی جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں سوئی پھنس جاتی ہے کہ نہیں جی نہیں ہو نہ ہو اس میں سے کچھ نکلنا ہے. یہ کیا ہے؟ کیا یہ پارٹ آف ٹریننگ ہے پولیس کا, باقاعدہ اس کی ٹریننگ دی جاتی ہے, یا پھر اس کو ہم کہیں گے کہ وہ وزڈم ہوتا ہے ایک آفیسر کا جس کے تھرو اس کو کسی سسپیکٹ کو جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے؟ جی ایسے ہی ہے بالکل. یہ انٹیلیجنس بھی ہوتی ہے انسان کی, اپنی بھی ہوتی ہے, اور دیگر کورسز بھی اس کے کروائے جاتے ہیں ہمارے ٹریننگ سینٹرز میں. تو اس میں جو ہے نا ہمارے پاس کوئی اعلیٰ دین کا چراغ تو نہیں ہوتا. یہی ہوتا ہے کہ بندے کا جو فیشل ایکسپریشن ہے نا وہ چیزیں ڈٹرمنٹ کر رہا ہوتا ہے, اس کی آنکھیں, اس کا باڈی لینگویج, اس کی باڈی موومنٹ. تو اسی طرح کا یہی کیس ہے کہ جس طرح سے وہ باتیں بتا رہا تھا مجھے پہلی دفعہ تو فیل نہیں ہوا, جب دوسری دفعہ میں نے اس کو انٹروگیٹ کیا ہے تو اس کے ایکسپریشن جو تھے وہ ڈیفرنٹ تھے پہلے سے. تو کویشچن ایئر تیار کیا وہ ایک باقاعدہ, اس وجہ سے پھر الحمدللہ یہ ہمیں بڑی اچھی کامیابی ملی ہے. قمر بھائی یہ 10 سال گزر گئے اور شاید مدعیان خود بھی ایک طرح سے مایوس ہو گئے ہوں گے کہ 10 سال گزر گئے, ہم نے بارہا کوشش کی, بارہا پولیس نے کوشش کی, لیکن نامعلوم ہی رہے. اور جب پھر اتنی بڑی کامیابی ملتی ہے تو کیا جو فرسٹ ایک پولیس آفیسر کے دل میں کیا ہوتا ہے, وہ سینس آف سیٹسفیکشن ہوتی ہے کہ میں نے اپنے حلف سے وفاداری کی, میں نے اپنی ڈیوٹی ادا کی, یا پھر ایک پراؤڈ بھی فیل ہوتا ہے کہ 10 سال تک میرے ہی ڈپارٹمنٹ کے لوگ, نو ڈاؤٹ انہوں نے بھی محنت کی ہوگی, ان کے حصے میں یہ کامیابی نہیں آ سکی تو یہ میں نے کر دکھایا. کیا جو فرسٹ ایکسپریشن ہوتا ہے کامیابی ملنے کے بعد, اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جی یہی ایکسپریشن ہوتا ہے. ایک تو بڑی عجیب سی ایک خوشی ہوتی ہے دل میں, اور دوسرا جو ڈیوٹی کے ساتھ ایک مخلصانہ رویہ ہوتا ہے ہمارا پولیس کا, وہ کافی اچھا فیل ہوتا ہے اس وقت کہ مطلب اس طرح کا کیس کو ٹریس کرنا. اور اس میں دیکھیں یہی ہوتا ہے کہ افسران بالا بھی جو ہیں وہ بھی ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں. تو وہ کپتان کی طرف سے, جو کیپٹن کی طرف سے وہ ایک اپریسیشن آپ کو ملتی ہے, اس کا الگ ہی مزہ ہوتا ہے, وہ مورال کو ہائی کرتی ہوگی. ایک سوال قمر بھائی جو پنچ کر رہا ہے جب سے ہم نے پروگرام سٹارٹ کیا ہے کہ 10 سال کے بعد ایک ملزم جو ہے وہ جب اقبال جرم کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ مرڈر ویپن میں ریکور کرواتا ہوں اور وہ کروا بھی دیتا ہے, تو کیا ہم کسی پروسیس کے تھرو جو ہے وہ اس کو دوبارہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ یہ واقعی وہ کہہ رہا ہے, یا پھر اس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں پلیوں تو نہیں پا رہا کہ مرڈر ویپن, اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کا میکنزم؟ اور دوسرا جب آپ نے وہ ریکور کیا مرڈر ویپن تو کیا وہ زنگ آلود پرانا یا ابھی بھی قابل عمل حالت میں تھا؟
جی بالکل، یہ جو پرانے ویپن ہیں نا جو رشین میڈ ہیں سم ٹائمز وہ 100 سال بھی اگر آپ ان کو مٹی میں رکھیں گے نا تو وہ نکالیں گے نا تو وہ چلنے کے قابل ہوں گے. تو یہ بھی ایک پرانا ویپن ہے تو یہ چلنے کے قابل تھا. ایک ہی اس کے بعد اس نے جب یہ جرم کیا ہے اس کے بعد اس نے دوبارہ کبھی استعمال نہیں کیا, کہیں نکالا نہیں ہے. تو جس طرح سے اس نے آئیڈینٹیفائی کیا تو وہ چلنے کے قابل ہے. اور بعد ہی آتا کہیں. جی دبا دیا تھا. اب اس میں یہ ہوگا کہ ہم اس کا فرانزک سائنس بھیجیں گے, مزید وہ ڈٹرمنٹ کریں گے کہ یہ ویپن وہی ہے, اور دوسرا اس میں یہ دیکھ لیں گے کہ یہ چالو حالت میں ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں فرانزک سائنس لیبارٹری ان کا تعین کر لے گی. عمر بھائی آپ کا بہت شکریہ. ناظرین کرام, قتل کا مقصد چاہے کوئی بھی ہو لیکن اس سے بڑا گناہ شاید کوئی نہیں ہے کہ انسان کی جان لینا, اور پاکستان کے قانون میں اس سے بڑی تعزیر کوئی نہیں جو دفعہ 302 ہے. ایک قتل اور وہ بلائنڈ قتل, 10 سال تک یہ قتل دنیا کی نظروں سے, قانون کی نظروں سے اوجھل رہے اس کے ملزمان. اور پھر تھانہ ٹھیکری والا پولیس ٹیم شاباش کی مستحق ہے, اپریسیشن کی مستحق ہے کہ انہوں نے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا اور پھر چند دنوں کے ہارڈ ورک کے اور پیشہ ورانہ مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے اس میں ہمیں پولیس اہلکاروں نے بتایا کہ نہ صرف جدید ٹیکنالوجی بلکہ جو آفیسرز کی اپنی ہیومن انٹیلیجنس ہوتی ہے اس کا بھی کلیدی کردار رہا, اور بالآخر ملزمان جو ہیں وہ قانون کے شکنجے میں ہیں. ان کے خلاف ایک مضبوط کیس تیار کیا جا رہا ہے تاکہ انہیں قرار واقعی سزا دلوائی جائے. ناظرین, آج کا پروگرام آپ نے دیکھا اور اس پروگرام میں سب سے تکلیف دہ بات یہ تھی کہ ایک جوان بیٹے کے ناحق قتل نے ایک باپ کی آنکھوں کا نور چھین لیا. اور اس میں ایک اچھا پہلو یہ تھا کہ فیصل آباد پولیس 10 سال کے بعد اپنی پیشہ ورانہ مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک بلائنڈ مرڈر کیس کو نہ صرف ٹریس آؤٹ کرتی ہے بلکہ ملزمان کو گرفتار بھی کر لیتی ہے. شعیب الطاف کو ٹیم مجرم کون کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.